अस्सलाम वालेकुम। हम आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है अपकमिंग टैक्स चेंजेस टू योर यूट्यूब अर्निंग्स। जी, तो इस पे बात करने से पहले आपसे सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें। तो यूट्यूब जो है उन्होंने अपनी टैक्स पॉलिसीज़ में कुछ चेंजेस किए हैं और आगे जो आप टेक्स्ट देखेंगे वो ईमेल का टेक्स्ट है जो मोनेटाइज्ड चैनल्स को रिसीव हुई है यूट्यूब की तरफ से। तो एग्जैक्ट टेक्स्ट वही है यूट्यूब का जो सेंड किया हुआ है, उसको मैं उसमें कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। सो यूट्यूब की तरफ से जो ईमेल आई है उसका टेक्स्ट कुछ इस तरह से है। वी आर रीचिंग आउट बिकॉज गूगल विल बी रिक्वायर्ड टू डिडक्ट यूएस टैक्सेस फ्रॉम पेमेंट्स टू क्रिएटर outside of the US later this year as early as June 2021. So 2021 के जून से टैक्सेस जो है टैक्सेस वो डिडक्ट करना शुरू हो जाएंगे उन क्रिएटर से जो यूएस के बाहर रहते हैं। और ये गूगल की पॉलिसी है कि गूगल इज़ रिक्वायर्ड टू डू दिस ऑल द स्टफ कि जो ये कुछ लॉज हैं जो आपको जिसके बारे में आपको आगे इन्फॉर्म किया जाएगा कि उन लॉज के अंडर ये सारा जो है किया जा रहा है तरीक़ाकार। Over the next few weeks, we will be asking you to submit your text information in AdSense to determine the correct amount of taxes to deduct if any apply. So कुछ वीक्स में उनको जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, उनको टैक्स की जो कुछ एक शीट वो कुछ सर्वे दिया जाएगा जिसके कुछ स्टेप्स होंगे जो एडसेंस के अंदर उनको अपने टैक्स की इन्फॉर्मेशन देनी होगी और उस इन्फॉर्मेशन की बेस पे आपका करेक्ट अमाउंट ऑफ टैक्सेस जो हैं वो डिडक्ट होंगी और उस पे भी इफ़ एनी अप्लाई, अगर अप्लाई होते हैं तो डिडक्ट होंगे। और वो इस चीज़ पे मुनहसर है कि आप अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल ठीक दे रहे हैं। तो इफ़ योर टैक्सेस इन्फो इज़न्ट प्रोवाइडेड बाय May 31, 2021, अगर आप जो है वो अपनी टैक्स की इन्फॉर्मेशन 31 मई 2021 तक नहीं देते तो गूगल की ये मजबूरी है कि वो आप जो वर्ल्ड वाइड आपकी अर्निंग हो रही है, नॉट जस्ट फ्रॉम यूएस। अब फिर वैसे ये जो टैक्सेस लगने हैं ये यूएस की तरफ से जो अर्निंग आपकी हो रही है उस पर लगेंगे, लेकिन अब 31 मई तक अगर अपनी इंफॉर्मेशन नहीं पुट करते, उनका वो जो एक फॉर्म दिया गया है वो नहीं फिल करते, तो उसके बाद वो 24% तक आपका जो है वो टैक्स काट सकते हैं और वो भी वर्ल्ड वाइड अर्निंग पे होगा, जस्ट यूएस की अर्निंग पे नहीं होगा। व्हाट डू आई नीड टू डू, ये वो क्वेश्चन है जो सबसे पहले ये ईमेल पढ़ने के बाद एक बंदे के जहन में आएगा। तो यूट्यूब ने उसका आंसर दिया है कि इन द नेक्स्ट फ्यू वीक्स यू विल रिसीव एन ईमेल टू सबमिट योर टैक्स इन्फॉर्मेशन इन एडसेंस। तो जब ये ईमेल एक इंफॉर्मेटिव ईमेल है, इसके बाद जो है सबको इंडिविजुअली एक और ईमेल रिसीव होगी जिसके अंदर आपने टैक्स इन्फॉर्मेशन एडसेंस में ऐड करनी है। The online tax tool in AdSense is 6 steps and will ask you a series of questions to guide you through the process to determine if any US taxes apply. तो ये जो एक ऑनलाइन टैक्स टूल होगा एडसेंस के साथ जो अटैच्ड है, इसमें 6 स्टेप्स होंगे जिसमें कुछ आपसे क्वेश्चंस किए जाएंगे, जिसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है और उसमें कुछ आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिसमें अगर आप ठीक इन्फॉर्मेशन देते हैं तो उसके बाद ये चीज़ डिटरमाइन की जाएगी कि आप पर कोई यूएस टैक्सेस अप्लाई होते हैं या नहीं होते। सो मेन चीज़ ये है कि उन्होंने आपसे इन्फॉर्मेशन लेनी है ये देखने के लिए कि आप पे टैक्सेस अप्लाई होते हैं या नहीं होते, और अगर अप्लाई होंगे तो ही कटेंगे। अब सबसे ये दरख्वास्त है कि आप अपनी जो टैक्स
ڈیٹیلز ہیں وہ ٹھیک جو ہیں وہ ساری ایڈ کریں، ادھر ادھر کی جو ہیں یا کچھ اپنی طرف سے اس کے اندر ایڈ کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. For more information on these changes and a list of taxes info to help prepare our visit our help center. اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو آپ ان کے ہیلپ سینٹر پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگین میں آپ کو یہ کہوں گی کہ پلیز کوئی غلط انفارمیشن وہاں پہ مت دیجیے گا جو بعد میں آپ کے چینل پہ یا چینل کی ارننگ پہ امپیکٹ ڈالے گی. What is this? Why is this happening? Why is this happening? یہ ہو کیوں رہا ہے؟ Google has a responsibility under Chapter 3 of the US Internal Revenue Code to collect taxes info from all the monetized creators outside of the US and deduct taxes in certain instances when they earn income from the viewers in the US. So ہوگا یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ یو ایس کے جو لاز ہیں اس کے انڈر آپ جو یو ایس کے ویورز آپ کو یو ایس کے ویورز جو آپ کی ویڈیو دیکھتے ہیں اور اس سے جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے یا جو اس سے آپ کی ان سمپل وے جو ہم کہیں گے جو آپ کی کمائی ہوتی ہے اس کے اوپر کچھ ٹیکس لاگو ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس ٹیکس کو ایک وہ کیا کہتے ہیں چینلائز کیا جا رہا ہے، ٹھیک طریقے سے وہ کیا جا رہا ہے اور ان ٹیکس کو ڈیڈکٹ کیا جا رہا ہے. تو وہ یہ صرف یو ایس کے ویورز جو ہے ان کی طرف سے جو آپ کو مل رہا ہے ریونیو صرف یہ اس کے اوپر اپلائی ہوتا ہے، باقی ورلڈ وائڈ نہیں ہے. ورلڈ وائڈ پہ یہ تب جائے گا اگر آپ اپنی جو ہے انفارمیشن نہیں 31 مئی تک ڈالیں گے. For creator outside of US, we will soon be updating our terms of services where your earning from US will be considered royalties from a US tax perspective. تو اب جو ہے جو یو ایس سے باہر جو لوگ ہیں ان کے اوپر یہ چیزیں اپلائی ہوں گی اور جو یوٹیوب سے ارننگ ہو رہی ہیں تو اس پہ رائلٹیز بھی آپ کے جائیں گی. دس میں امپیکٹ دا وے یور ارننگز آر ٹیکسڈ اینڈ ایز ریکوائرڈ بائی دا یو ایس لا گوگل ول ڈیڈکٹ ٹیکسز. تو یہ امپیکٹ میں امپیکٹ ضروری نہیں ہے کہ امپیکٹ پڑے، لیکن وہی چیز جو انہوں نے پہلے اپنے ای میل میں بتائی ہے، شروع میں بول دی ہے کہ آپ انفارمیشن دیں گے تو وہ اس کی بنا پہ چیک کریں گے کہ آپ پہ ٹیکسز اپلائی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. اگر اپلائی ہوتے ہیں دین اٹ ول امپیکٹ یور وے آف ارننگ. اگر وہ اپلائی نہیں ہوتے تو پھر آپ کی ارننگ پہ امپیکٹ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے یہ گوگل جو ہے ٹیکسز کلیکٹ کرے گا. آئی ہوپ سو آپ کو جو ہے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی کافی ساری چیزیں. تو ان دا اینڈ میں آپ سے پھر ایک بار یہی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ جتنا بھی ہو سکے آپ اپنی ٹرو انفارمیشن جو ہے وہ ڈالیے گا. آپ اگر آپ کو کسی چیز میں پرابلم آ رہی ہے تو آپ جو ہے یوٹیوب کے ہیلپ سینٹر پہ کال کر لیں، وہاں سے آپ انفارمیشن لے لیجیے گا، مگر کوشش کیجیے گا کہ 31 مئی سے پہلے جو آپ اپنی انفارمیشن ہے وہ ضرور ڈال دیں. تھینک یو سو ویری مچ. ہمارے چینل کو ایک دفعہ پھر سے آپ سے ریکویسٹ ہے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں. اللہ حافظ.